बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। आज जुमा मुबारक है, और जब जुमा मुबारक हो का दिन हो और साथ ही नून लीग या हुकूमत से मुतालिक कोई सुप्रीम कोर्ट में केस हो, तो आपको पता है कि इनके साथ क्या होता है। आज वही एक बार फिर हुआ है, और मैं अगर सादा लफ्ज़ों में बताऊं तो वो ये है कि आज सुप्रीम कोर्ट ने शहबाज शरीफ हुकूमत का कड़ाका निकाल दिया। यार जो अकड़ थी ना बहुत ज्यादा, हम ये कर देंगे, कोई एक रुसवा होगा, इस किस्म की बातें आज अमली तौर पे अदालत ने कान से पकड़ लिया। मैं आपको एक बात पहले बताना चाहता हूं, ये जो जज, मुंसिफ, काजी का मनसब है, अल्लाह ताला ने इसमें बड़ी ताकत रखी है। चूंकि ये इंसाफ करना अल्लाह की सिफ्त है, तो कोई इंसान जिस दिन ये रियलाइज कर ले कि ये उसके इख्तियारात हैं और उसको उसने इस्तेमाल करना है, और फिर वो खौफे खुदा का भी शिकार हो जाए, मैं आपको बताऊं दुनिया में कोई ताकत उसको रोक नहीं सकती। और ये मैं सिर्फ यहां की बात नहीं कर रहा, कोई भी किसी भी जगह कोई भी इंसान। तो हम सबको दुआ करनी चाहिए कि जो इंसाफ के मनसब पे बैठे हुए मुनसिफ है, अल्लाह उनको हिम्मत, तौफीक और वो जुर्रत दे। अब आज चूंकि 5 रुकनी बेंच के सामने था, और मैं आपके सामने आपको एक मिसाल देना चाहता हूं जिसका जज साहबान ने हवाला दिया है, वो है बेनजीर केस। बेनजीर भुट्टो की हुकूमत इस बुनियाद के ऊपर खत्म हो गई थी कि वो जजेस की जासूसी करने में मुलव्वस थी। आज अदालत ने बेनजीर केस का हवाला दिया, और सबसे पहला सवाल ही ये था, पहला सवाल ये था कि जो कमीशन बनाया गया है, क्या वो कानून के मुताबिक बनाया गया है, जो ऑडियो लीक्स की तहकीकात कर रहा है। तो इस हवाले से चीफ जस्टिस ने बहुत वाज़े अंदाज में बताया कि बिल्कुल भी वो कानून के मुताबिक नहीं है, और ज़ाहिरन ये लग रहा है कि इस मामले के अंदर जो हुकूमत है उसने ना सिर्फ जजेस के दरमियान इख्तलाफात पैदा करने की कोशिश की है, बल्कि उसके अलावा उन्होंने जो अदालत की आज़ादी है और अदालत का जो दायरा इख्तियार है उसके अंदर उन्होंने मुदाखलत की है। आज जब केस शुरू हुआ तो अटॉर्नी जनरल साहब ने कहा, जी मैं बड़े एहतराम के साथ कहता हूं कि लार्जर बेंच ये केस ना सुने, जिसके ऊपर चीफ जस्टिस ने अटॉर्नी जनरल को झाड़ पिलाई और कहा कि हुकूमत कैसे सुप्रीम कोर्ट के जजेस को अपने मकासद के लिए मुंतखब कर सकती है। अटॉर्नी जनरल साहब, बस बहुत हो गया, आप जाकर अपनी निशिस्त के ऊपर बैठ जाए। अच्छा, इसके बाद उन्होंने कहा यह तहकीकात का मसला नहीं है, यह अदलिया की आजादी का मसला है, और अदलिया हुकूमत के मातहत नहीं है। यह बड़े सख्त रिमार्क्स थे। और फिर जो उन्होंने कहा कि हुकूमत आइन और कानून का एहतराम करे, और जजेस के दरमियान इख्तलाफात पैदा करने की जो कोशिश की गई है उस हवाले से ये बड़ा अहम है। अच्छा ये सारा कुछ है, और इस हवाले से उन्होंने कहा कि किसी जज को अपनी मर्जी के मुताबिक हुकूमत नहीं बिठा सकती। हमने सवाल पूछा कि 184B में लिखा है कि कम से कम 5 जजेस का बेंच हो। अगर आपने हमसे मशवरा किया होता तो हम आपको बताते। यानी इस हवाले से सुप्रीम कोर्ट के फैसले मौजूद हैं। तो पहले नंबर के ऊपर जजेस हुकूमत खुद मुंतखब नहीं कर सकती, दूसरा जासूसी नहीं कर सकती, और जासूसी की हुकूमत खत्म हो चुकी है। अच्छा, अब सवाल है कि अगर कोई जजेस मिसकंडक्ट का मुजाहरा करें जो कि हुकूमत का इल्जाम है, तो फिर क्या किया जाए, क्या फिर हुकूमत बैठ के। तो इस हवाले से अदालत ने 2 फैसलों का आज जिक्र हुआ। एक जस्टिस काजी फाइज ईसा के अपने केस का फैसला हुआ, दूसरे नंबर के ऊपर इफ्तिखार चौधरी केस का हवाला हुआ कि अगर जज मिसकंडक्ट का मुजाहरा करे तो जुडिशल कमीशन ही इस मामले को देख सकता है, इसके अलावा कोई और यह काम नहीं कर सकता। और जो 5 रुकनी बेंच है उसके अंदर चीफ जस्टिस खुद मौजूद थे, जस्टिस एजाजुल एहसन, जस्टिस मुनीब अख्तर, जस्टिस शाहिद वहीद और जस्टिस हसन अजहर रिजवी साहब मौजूद थे। लेकिन इसके बाद ये चीफ जस्टिस ने चूंकि सवाल किया कि किसी जज ने ज़ाब्ता अखलाक की खिलाफ वर्जी की हो तो चीफ जस्टिस का इफ्तिखार तक उसका तयन कौन करेगा। और अब इस हवाले से बहुत वाज़े अंदाज में हुआ। चीफ जस्टिस ने पहले ये पूछा कि वो जो कमीशन बनाया गया उसके TORs में पहला नुक्ता तो ये शामिल ही नहीं किया गया कि फोन टैपिंग किसने की है, ये कॉल्स रिकॉर्ड किसने की है, जिसपे जस्टिस मुनीब अख्तर ने कहा कि टेलीफोन पे गुफ्तगू की टैपिंग न सिर्फ कानूनी अमल है बल्कि आर्टिकल 14 के तहत ये इंसानी वकार के खिलाफ भी है, और इस केस में अदलिया की आजादी का भी सवाल है, जिसपे बाकी भी लोगों ने कहा, उन्होंने कहा कि हुकूमत तस्लीम करे
ہماری کسی ایجنسی نے یہ فون تسلیم کیا ہے. تو یہ شعیب شاہین نے کہا, جس پہ چیف جسٹس نے کہا کہ فون ٹیپنگ پہ بے نظیر بھٹو کیس موجود ہے, جس کا مطلب یہ ہے کہ اس وقت حکومت اس کے اوپر فارغ ہو گئی تھی. اور اب اس حوالے سے ایک اور سوال اٹھایا گیا, اٹارنی جنرل سے پوچھا گیا کہ یہ آڈیو جو مفروضے کی بنیاد کے اوپر, یہ میں آپ کو پہلے دن سے کہہ رہا ہوں کہ ان میں سے کسی شخص نے اگر کہتے ہیں جی چیف جسٹس کی ساس کی آڈیو ہے, تو کسی نے سنی ہے؟ نہیں سنی. ان کا مفروضے کی بنیاد کے اوپر آپ اس آڈیو کو آپ نے درست مان لیا. دوسرے نمبر کے اوپر چل کے جب یہ آڈیو ٹی وی کے اوپر چل رہی تھی, ٹاک شوز ہو رہے تھے, تو پیمرا کہاں تھا؟ کیا پیمرا نے حکم جاری کیا؟ کیا پیمرا نے کسی کو روکا؟ تو اس کی بنیاد کے اوپر یہ اٹارنی جنرل نے کہا جی میں پیمرا کی حد تک عدالت سے متفق ہوں. یعنی اس کا مطلب ہے کہ پیمرا کو کم از کم ضرور نوٹس جاتا ہوا جا رہا ہے. اب اس کے بعد اصل بات کی جسٹس منیب اختر صاحب نے, اور جو بے نظیر کیس کو اور جسٹس منیب کے ریمارکس کو ملا کے دیکھیں گے تو کھیل ایک اور مرحلے میں جا رہا ہے. انہوں نے کہا جی بظاہر وفاقی حکومت نے سپریم کورٹ کے حاضر سروس ججز کے خلاف مواد اکٹھا کر کے مس کنڈکٹ کیا ہے. یعنی وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ حکومت نے مواد اکٹھا کیا اور یہ مس کنڈکٹ ہے. اور اب چیف جسٹس کا وہ اشارہ بے نظیر کیس, اور بے نظیر کیس کے نتیجے میں ان کی حکومت گر گئی تھی. اور یہ ساری باتیں ہوئیں, اور آج عدالت نے کہا ہے کہ کمیشن کا قیام آرٹیکل 209 کی خلاف ورزی ہے. اور انہوں نے کہا آرٹیکل 209 یہ ایگزیکٹو کو اجازت دیتا ہے کہ صدارتی ریفرنس سپریم جوڈیشل کونسل میں بھیج دے, اور اس کے اوپر آپ جانتے ہیں پھر صدر کا اختیار ہے. تو اب اس 5 رکنی بینچ نے اپنا فیصلہ محفوظ کر لیا ہے, اور عدالت نے کہا ہے کہ وہ آج ہی شارٹ آرڈر جو ہے وہ پاس کریں گے, جس کا مطلب بہت واضح ہے کہ حکومت کا پلان پھر ناکام ہو گیا. لیکن جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے لیے نئی مشکل ہے, اور وہ بند گلی میں ہے. ایک, انہوں نے غلط مثال قائم کی, اس کی سربراہی قائم کر کے چیف جسٹس کو چھوڑ کے, اور اس کے بعد ٹی او آرز کے اندر پہلی بات ہے فون ٹیپنگ کون کرتا ہے, یہ سوال تو کوئی اٹھا ہی نہیں رہا. تو اس ساری صورتحال میں آج حکومت کے لیے بڑا امبیرسنگ دن تھا. اب آتے ہیں عمران خان کے نہلے کے اوپر دہلے کے. ایک تو آپ کو میں نے بتایا تھا کہ سینکڑوں تحریک انصاف کے لوگ ہیں جن کے نام نو فلائی لسٹ کے اندر کل بھی ڈالے گئے تھے, عمران خان سمیت ای سی ایل کے. آج پی ٹی آئی کے مزید 146 جو رہنما ہیں ان کے نام نو فلائی لسٹ کے اندر ڈال دیے گئے ہیں, جس کا مطلب بہت واضح ہے کہ اب یہ لوگ جو ہیں وہ ملک سے باہر سفر نہیں کر سکتے یا جا نہیں سکتے. لیکن اب اس حوالے سے جو پہلا کام عمران خان نے نہلے کے اوپر دہلا پھینکا ہے وہ کیا ہے؟ عمران خان پہلے بھی اس حکومت سے ریکویسٹ کرتے رہے ہیں کہ آپ لوگ میرا نام ای سی ایل میں ڈال دیں, میں نے کون سا ملک سے باہر جانا ہے. آج انہوں نے باقاعدہ ٹویٹ کر کے ان کو مزید شرمندہ کیا ہے. انہوں نے لکھا جی اپنے نام کے ای سی ایل میں شامل کیے جانے پہ پی ڈی ایم حکومت کا شکر گزار ہوں کہ میرا باہر جانے کا کوئی ارادہ نہیں, کیونکہ میری جائیدادیں یا کاروبار ملک سے باہر ہیں, نہ ہی میرا کوئی بینک اکاؤنٹ ہے. اگر کبھی کسی روز مجھے چھٹی کا موقع ملا تو میں شمالی پہاڑوں کا رخ کروں گا جو کرۂ ارض پہ میرا پسندیدہ مقام ہے. عمران خان نے ایک تو ان کو یہ پیغام دیا کہ آپ میرے خوف کے ساتھ کھیلنا چاہتے ہیں تو میں آپ کو کھیلنے نہیں دوں گا. دوسرا, چونکہ اسپیکولیشنز ہیں کہ عمران خان ملک سے باہر جا رہے ہیں, تو عمران خان نے اس سوال کا بھی جواب دے دیا ہے کہ وہ اس ملک سے باہر نہیں جا رہے, وہ اس ملک کے اندر ہی رہیں گے. اور ظاہر ہے ملک کے اندر رہیں گے تو پھر عمران خان جو ہے وہ ان کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہ کرائسس میں سے, وہ ناکامی میں سے کامیابی کو نکالنا اور یوں ناکامی کے منہ میں ہاتھ ڈال کے اس کو کامیابی میں تبدیل کرنے کا فن پاکستان میں عمران خان سے بہتر کوئی نہیں جانتا. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.